अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, मैं इस वक्त मौजूद हूँ आज़ाद कश्मीर के एक मारूफ शहर कुफ्ती के अंदर और मेरे साथ तहसील अजीरा से एक नामी ग्रामीण शख्सियत सरदार बशारत अब्बासी साहब मौजूद हैं। बशारत अब्बासी साहब दरअसल तकरीब से भी वाबस्ता इल्मी अदबी और सियासी शख्सियत है, एक बेहतरीन मुकर्रर है, आज हमारे साथ मौजूद हैं और इस वक्त वो तहसील अजीरा तहरीक-ए-इंसाफ के नायब सदर भी हैं। तो आज हम एक शॉर्ट एक मुख्तसरन जो है इससे गुफ्तगू करेंगे। सियासी हवाले से बहुत सारे हवाले हैं इनकी शख्सियत के, साथ इल्मी अदबी भी हैं और मुकर्रर भी हैं और हल्का माँ भी इनका बड़ा है, लेकिन हम सियासत पे बात करेंगे। बशारत अब्बासी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। मैं जानने की कोशिश करूँगा, दो मुंतखब आप नायब सदर के तहरीक-ए-इंसाफ तहसील अजीरा के, और इस हवाले से को गुफ्तगू रखिएगा कि आपके पास क्या प्लान है तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर, जो तहसील अजीरा के अंदर आप वर्किंग जो आप नेटवर्क बनाना चाहते हैं, इस हवाले से गुफ्तगू रखिएगा। किस तरह का आपका नया अमल है तहरीक-ए-इंसाफ के बाद? जी मोहतरम नदीम अजद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने कीमती टाइम दिया। मैं आपने जिस तरह जिक्र किया, मैं सारे जो अखबार हैं अपनी जमात हैं जिन्होंने मुझे शादी के अवल में याद रखा और नायब सदर के अहदे के लिए मुंतखब किया तहसील अजीरा के लिए, मैं अपनी पार्टी का भी बतौर खास शुक्रिया अदा करता हूँ। और देखिए, ये जो अहदा है बुनियादी तौर पर अहदे का मकसद ये होता है कि कोई भी बासलाहियत आपका वर्कर या आपकी बासलाहियत लीडरशिप उसे काम करने का मौका मिले और उस अहदे की बुनियाद पर ज़्यादा एक्टिव रोल जो है वो प्ले करता है। मैं अल्लाह की मेहरबानी से हम कोशिश करेंगे न सिर्फ तहसील अजीरा के अंदर बल्कि दाएँ बाएँ भी, जहाँ तक जिस तरह आपने कहा हमारा असर रसूख है, हमारी कुछ ख्यालात अफकार हैं, हमारी तहरीर तकरीर है, हमारी गुफ्त शनीद है, हमारी जो हल्काए असर है, हम कोशिश करेंगे कि तहरीक-ए-इंसाफ के प्रोग्राम को, खान साहब की वीर को आगे बढ़ाने के लिए अपना एक भरपूर किरदार अदा करें। और जो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, आज चूँकि बड़े आज़ाद कश्मीर के नामवर पॉलिटिशियन के साथ रहकर काम करने का मौका मिला, हमने सीखा भी, ऑफकोर्स किताब कलम से ताल्लुक़ रखता हूँ और बड़ी शख्सियत के साथ काम भी किया है और उनसे भी रोड हमें मौका मिला काम करने का। तो मैं कहना चाहता हूँ कि हम इस वक्त आज़ाद कश्मीर में महसूस करता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज़ हों या नॉन पॉलिटिकल पार्टीज़ हों, या ओवरऑल मैं महसूस करता हूँ कि हमारे यहाँ तरबियत का बहुत फुकदान है, सियासी तरबियत का फुकदान है, समाजी तरबियत का फुकदान है, दीनी तरबियत का फुकदान है। कौमी सतह पर देखें तो वहाँ भी फुकदान ही फुकदान दिखाई देता है। तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, मेरी ख्वाहिश होगी, कोशिश होगी, जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है, जहाँ तक मेरी आवाज़ गई, मेरी कोशिश होगी कि मैं नई नस्ल को मैसेज दे करूँ, उन्हें कुछ डिलीवर कर सकूँ। असल बात यह कुछ डिलीवर करना, तो मैं इस अहदा हो या अहदे से हट कर भी मेरी ख्वाहिश, कोशिश, जदोजहद और स्ट्रगल ये होगी कि मैं एक भरपूर पैगाम को यकजहती कर दूँ नौजवान नस्ल को और उन्हें तहजीब, अखलाक और जो इंसानियत के आला असूल हैं मैं उनके सामने पेश करके उन्हें एक मौजूद जनरेशन जो है की हैसियत से किरदार अदा करने के लिए तैयार कर सकूँ। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त बात कही। बशारत अब्बासी साहब, चूँकि एक बड़ा फुकदान है, जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर कारकुनों की जो तरबियत है वो उस तरबियत के अमल से नहीं गुजरते और बिलखसूस आपकी पार्टी के बारे में कहा जाता है कि ये एक फेयर इनकलाब है जो खान साहब से मुतासर है। तो क्या समझते हैं, ये जो बात कही जाती है इसमें किस हद तक सच्चाई है? देखिए, खान साहब की जहाँ तक बात, ये तो बात ठीक है, एक लीडरशिप होती है ना जिससे लोग मुतासर होते हैं। देखिए, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, बड़े लोग थे, नामवर लोग मौजूद थे, साहिब लोग मौजूद थे, बड़े अकाबरीन मौजूद थे, लेकिन लोगों का इंतखाब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का। और उस वक्त की लीडरशिप में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो उन्होंने ज़ाहिर है कि बहुत बड़ी शख्सियात के मुकाबले में लोगों ने कहा नहीं, आपका इल्म भी अपनी जगह पर, आपका तकवा भी अपनी जगह पर, आपकी सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन इस बड़े सगीर की सियासी तकाज़ों को समझ करके जो बड़ा रोल जो प्ले कर सकता है वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। और फिर कौम जो है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ खड़ी हो गई और क्या में पाकिस्तान में उन्होंने किरदार अदा किया। तो एक लीडरशिप होती है, जैसे इस वक्त मौजूदा हालात में जो गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस वक्त का जो है ना वो इस वक्त खान साहब ही हैं। इस वक्त आप दाएँ देखें,
بائیں دیکھیں, آگے دیکھیں, پیچھے دیکھیں, اوپر دیکھیں, ادھر دیکھیں, ادھر دیکھیں, آپ جہاں بھی دیکھیں تو وہ نیشنل فورم پر ہو, وہ انٹرنیشنل فورم ہو, اس وقت اگر کسی انسان کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے تو وہ جناب عمران خان صاحب کا بج رہا ہے. اور اس وقت کہہ دینا بڑا سوچا یار اس آدمی کی مقبولیت کا محترم بھائی آپ اندازہ لگائیے کہ وہ جیل کے پیچھے چلے جائے, وہ جیل کے سلاخوں میں ہے, اور خان صاحب کی متاثر کن بات یہی ہے کہ وہ انسان سٹینڈ کر گیا, نتائج سے بے خبر بے نیاز. لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کل کیا ہوگا, پرسوں کیا ہوگا, وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح قوم کی خاطر وہ بندہ اپنی اسے مقبولیت اس کے پاس موجود تھی, اس کے پاس ایک شخصیت کا ایک سحر انگیز شخصیت موجود ہے, اس کے پاس اسے دنیا میں کون نہیں جانتا, اور دنیا اس کے ساتھ ہے. وہ خانہ کعبہ میں لوگ اور مدینہ اور رسول کے سامنے کھڑے ہو کے لوگ اس کی دعائیں کرتے ہیں. یہ میں میرے خیال میں اس سے زیادہ کسی انسان کا مقدر کے حوالے سے کیا بات کہی جا سکتی ہے. تو میں کہتا ہوں کہ خان صاحب ایک مرکز ہے, محور ہے, اور سیاست جو ہے وہ انہی کے گرد گھومتی ہے اور نئی نسل ان کی دیوانی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر فیوچر کیا ہے تحریک انصاف کا؟ چونکہ مختلف جو ہم تاریخ دیکھتے ہیں پاکستان کی, تو پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مختلف پارٹیاں آئی, مختلف شخصیات آئیں, تو وہ ایک بلبلے کی مانند آئی اور ختم ہو گئی. تو کیا سمجھتے ہیں کیا فیوچر ہے پاکستان کا, چونکہ حالات بہت سخت تھے وہاں؟ تحریک انصاف بلبلے کی مانند چونکہ نہیں ہے معذرت کے ساتھ. تحریک انصاف کے پیچھے تو قائد تحریک عمران خان کی بڑی اسٹرگل ہے, اور اس اسٹرگل کے نتیجے میں جو ہے وہ ایک 25-30 سالہ اسٹرگل, اس کے نتیجے میں تحریک انصاف یہاں پہ کھڑی ہے. اور جو میں سمجھتا ہوں کہ فیوچر کے مطلب بات کرتے ہیں تو فیوچر اس کا برائٹ ہے. تحریک انصاف مقبولیت کی آخری حدوں کو چھو رہی ہے. بھائی دیکھیں آپ دیکھ چکے کہ لیڈر بند, سختیاں, کارکنوں پہ تشدد, کیا نہیں ہوا. میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں کیا دنیا کی تاریخ میں ایسا کچھ نہیں ہوا. جو کچھ آپ نے دیکھا وہ ساری دنیا نے دیکھا کہ اس وقت پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کیا نہیں ہوا, اور ان کے نشان بدل دیا گیا, بلے کا نشان چھین دیا گیا, ان سے سب کچھ چھین لیا گیا, اور ان کی ٹانگیں اور پاؤں باندھ دیے گئے. لیکن ایسے عالم میں بھی لوگوں نے جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اس کی سچائی کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اس کی جو ویژن ہے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اور عمران خان کی جو تحریک مزاحمت کی سمبل بن کے دنیا میں ابھر کے سامنے آیا ہے, میں کہتا ہوں کہ وہ اس کے ساتھ کھڑے ہو کر, میں کہتا ہوں کہ عمران خان کو کیا کمپیئر کیا ہے. یہ کو میں کوئی وہ اس طرح کی روایتی سیاسی تاریخ نہیں کے زمرے میں میری بات نہیں آتی, اور نہ میں اس مزاج کا آدمی ہوں. لیکن میں کہتا ہوں کہ اس وقت عمران خان وہ شخصیت ہے, اسے پاکستان میں کوئی کس کے ساتھ کمپیئر کیا جائے. نو پارٹی از اویلیبل کہ اس کے ساتھ کریں عمران خان کو آپ کمپیئر کریں. عمران خان کو کمپیئر کرنا تو پھر عالمی شخصیات کے ساتھ کمپیئر کریں کہ ساری دنیا میں جو اسے اپریشیٹ کیا جا رہا ہے, اور اس کی جدوجہد جو ہے وہ سمبل بن چکی ہے. جی بہت شکریہ اشارت عباسی صاحب. آپ جیسے علمی, ادبی اور سیاسی جو تجربہ رکھنے والے کارکن جو ہوتے ہیں وہ سوسائٹی کا بھی اثاثہ ہوتے ہیں اور پارٹی کا اثاثہ بھی ہوتے ہیں. ہماری نیک خواہشات آپ کے ساتھ رہیں گی. اللہ نے تھینک یو.